बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर है। जानी खेल का धरना ख़त्म हो चुका है। 4 नौजवान जो कत्ल किए गए थे उनको 9वें रोज़ बाद आज दफन कर दिया गया है। जनाजे में बहुत ज़्यादा लोग शरीक हुए और ये धरना जो है ख़त्म हुआ है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद ख़ान की कोशिशों से। वो ख़ुद गए, उनको ख़ुद जाना पड़ा, ख़ुद एक रात जो है वो बन्नू में उनको गुजारना पड़ी। मुआहदा जो है वो उसके चीदा नुकात के हवाले से हम बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको बता सकें कि इस मुआहदे के नतीजे में क्या होगा, क्या होने वाला है और क्या होना चाहिए। मुआहदा जो है वो 100 रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर किया गया है और इस मुआहदे के जो चीदा नुकात हैं वो ये हैं कि हुकूमत जानी खेल में मुकम्मल अमन व अमान की बहाली यकीनी बनाएगी। हुकूमत इलाके को हर किस्म के मुसल्लह ग्रुप से साफ़ करेगी। मुसल्लह ग्रुप यानी हुकूमत इस मुआहदे के नतीजे में ये मान रही है कि इस इलाके में मुसल्लह ग्रुप्स का वजूद है, इन ग्रुप्स को साफ़ किया जाएगा। जानी खेल में पुरअमन लोगों के घरों को किसी किस्म का जहाँ पर कानूनी असलहा है वहाँ से ये कानूनी असलहा नहीं उठाया जाएगा और किसी के घर को मिसमार नहीं किया जाएगा। यानी इससे पहले इज्तिमाई ज़िम्मेदारी के तहत क़बाइल के घरों को मिसमार किया जाता था, उनके मकानात जो है वो गिरा दिए जाते थे। किस कानून के तहत? जब FCR कवानीन का ख़ात्मा हो चुका है तो क़बाइली अवाम के घरों को किस कानून के तहत मिसमार किया जाता रहा। दूसरा जो नुक्ता है इस 8 नुकाती मुआहदे का, गिरफ़्तार अफराद की जांच पड़ताल और नज़र सानी का अमल जो है वो फ़ौरी तौर पर शुरू किया जाएगा। 3 माह में ये अमल मुकम्मल किया जाएगा। बेगुनाहों को रिहा किया जाएगा और गुनहगार साबित होने पर पाकिस्तान के मुरव्वजा क़वानीन के मुताबिक फ़ैसला किया जाएगा। ये आइनी और कानूनी मुतालबा रहा है कुछ लोगों का, आज भी है, कि बेगुनाहों को रिहा किया जाए और जो गुनहगार साबित हो उसके ख़िलाफ़ उसको अदालत में पेश किया जाए और उसको पाकिस्तान के मुरव्वजा क़वानीन के मुताबिक सज़ा दी जाए। सिंपल सी बात है। तीसरा नुक्ता, 4 शहदा को शहीद पैकेज दिया जाए। शहीद पैकेज का मतलब 25 लाख रुपए फ़ी मकतूल इन 4 नौजवानों के लवाहकीन को अदा किए गए। 25 लाख रुपए। इससे पहले आपको पता है कि बन्नू से ताल्लुक़ रखने वाली शुमाली वज़ीरिस्तान में कत्ल की गई ख़वातीन 4, इनको सिर्फ़ 5-5 लाख रुपए अदा किए गए इनके लवाहकीन को, क्योंकि इन ख़वातीन के लवाहकीन ने शायद इस तरीके का एहतजाज नहीं किया था। चौथा नुक्ता है, बदअमनी की वजह से तरक्की की दौड़ में जानी खेल का इलाका पीछे रह गया है। हुकूमत जानी खेल को ख़ुसूसी पैकेज देगी। तो क्या बदअमनी की वजह से तरक्की की दौड़ में सिर्फ जानी खेल का इलाका पीछे रहा है? साबका फाटा के बाकी इलाकों में बहुत ज़्यादा तरक्की हो रही है। 5वां नुक्ता, आला सरकारी हुकाम से मुलाकात करना चाहते हैं जानी खेल कबाइल, जल्द अज जल्द इस मुलाकात का बंदोबस्त किया जाएगा। जब एक मुआहदे में मुज़ाकराती अमल में ख़ुद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मौजूद हैं तो वो कौन से आला सरकारी हुकाम हैं कि जिनसे कबाइल मुलाकात करना चाहते हैं? इस मुलाकात का बंदोबस्त किया जाएगा। ये मुआहदा हो चुका है। 28 मार्च के गिरफ़्तार मुज़ाहिरीन की रिहाई, यानी इसी दौरान 28 मार्च को जिन्होंने मुज़ाहरा किया उन मुज़ाहिरीन में से किसी को जो गिरफ़्तार किया गया था उन सब की रिहाई। ज़ाहिर है ये तो होना था और ये इसको मुआहदे का हिस्सा भी बनाना था, शायद इसीलिए उनको गिरफ़्तार किया गया था। वाक़े की साफ़ और शफाफ इंक्वायरी की जाएगी और कसूरवार अफराद को सज़ा दी जाएगी और आइंदा इस किस्म के वाक़यात का सख्त एक्शन लिया जाएगा। मुआहदे के तहत धरना ख़त्म करने का ऐलान किया गया। इसके फ़ौरन बाद कामरान बंगश साहब ने, ज़ियाउल्लाह बंगश साहब ने, शाह मोहम्मद वज़ीर साहब ने और वहाँ के जो MP हैं बन्नू के, पुख्तून यार ख़ान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब किया। कामरान बंगश ने इस मौका पर कहा कि मुज़ाकरात के ज़रिए मसाइल का हल जो है वो पख्तून रिवायात का हुस्न है। बाज़ अनासर ने जानी खेल मामले को ख़राब करने की कोशिश की। तमाम शराइत तस्लीम करके वज़ीर आला ने फ़राख़ दिली का सबूत दिया। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला क़बाइली अवाम का दर्द रखते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा तो दर्द रखते हैं, इसलिए तो वो बन्नू गए। और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब कितना दर्द रखते हैं, आज तक जानी खेल वाक़े पर उनका कोई बयान, कोई ट्वीट जो है वो सामने नहीं आया।
اور بدقسمتی اس کو کہہ سکتے ہیں ہم۔ واپسی پر کرک میں کامران بنگش اور ضیاء اللہ بنگش صاحب جو ہیں وہ حریم فاطمہ کے گھر بھی گئے، جن کو اس بچی کو 4 سالہ بچی کو کوہاٹ میں بڑا بے دردی کے ساتھ زیادتی کے بعد قتل کیا گیا تھا۔ اچھا، اس سارے واقعے میں محسن داوڑ MNA ہیں شمالی وزیرستان کے، اور PTM کے رہنما منظور پشتین کو بھی معاہدے کے بعد رہا کر دیا گیا، جو فوری طور پر رہائی کے بعد وہاں پہنچے۔ انہوں نے وہاں پہ تقریریں بھی کیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ہی یہ معاملہ حل کرنا تھا تو انہوں نے پہلے ہی روز اتنا سخت ایکشن کیوں نہیں لیا؟ وہ پہلے ہی روز وہاں کیوں نہیں گئے؟ پہلا دن، دوسرا دن، تیسرا دن، چوتھا دن، پھر 5ویں دن انہوں نے ایک ٹویٹ کے ذریعے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا اور مرنے والوں کے لواحقین کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا گیا۔ انہوں نے کیا تعزیت کا اظہار۔ اچھا، اس موقع پر جو انہوں نے اپنی کابینہ کے ارکان بھیجے بنو، کامران بنگش صاحب، ضیاء اللہ بنگش صاحب، حشام انعام اللہ جو لکی مروت سے تعلق رکھتے ہیں۔ اچھا، حشام انعام اللہ صاحب نے وہاں پہ کہا مظاہرین سے کہ میں وزیر کی حیثیت سے نہیں آیا بلکہ آپ کے پڑوسی کی حیثیت سے آیا ہوں، مروت قبیلے کی جانب سے۔ آپ خیبر پختونخوا کابینہ کا حصہ ہیں، اور اگر صرف پڑوس کی حیثیت سے آپ بنو گئے ہیں تو ایک پڑوسی تو اقبال وزیر صاحب بھی ہیں جو خیبر پختونخوا کابینہ کا حصہ ہیں، شمالی وزیرستان سے MPA ہیں تحریک انصاف کے، وہ اس سارے منظرنامے میں نظر نہیں آئے۔ شاہ محمد وزیر صاحب خود وہاں پہ موجود تھے، پاکستان تحریک انصاف کے جو ہیں وہاں کے اسی حلقے کے وہ MPA ہیں، اور وہ گئے اور شروع دن سے وہ وہاں پر موجود رہے۔ دونوں جو ہیں وہ قبائل ہیں، وزیر قبیلے سے تعلق ہیں، اقبال وزیر صاحب کا بھی اور شاہ محمد وزیر صاحب کا بھی۔ جانی خیل میں جن لوگوں کو یہ مسئلہ درپیش آیا تھا وہ بھی وزیر قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس سارے سلسلے میں ان دونوں وزراء میں سے اقبال وزیر صاحب کا کیا کردار رہا؟ شاہ محمد وزیر صاحب تو وہاں پہ موجود رہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو اگر یہ وزیر اعلیٰ نے ہی حل کرنا تھا یہ سارا مسئلہ تو پھر پوری کابینہ کا فائدہ کیا ہے؟ ایک معاملہ جو ظاہر ہے کہ بہت سنگین تھا، بہت سنگین صورت یہ اختیار کر گیا تھا، لاشوں کو لے کر وہ اسلام آباد روانہ ہو گئے تھے، تو اس سے بڑا مسئلہ تو کھڑ کمر کا تھا۔ یاد ہے آپ کو 2019 جون 2019 کا واقعہ کھڑ کمر کا، جس میں 14 افراد جو ہے وہ مارے گئے تھے۔ ان 14 افراد کے لواحقین کو 25 لاکھ روپے کا معاوضہ دیا گیا، اور صرف ایک اجمل وزیر صاحب وہاں پہ گئے تھے، مشیر اطلاعات تھے کسی زمانے میں خیبر پختونخوا کے اسی حکومت کے، اور انہوں نے اکیلے وہاں پر ایک 9 رکنی جرگہ جو ہے وہ قبائلی مائدین کا تشکیل دیا تھا، مقامی انتظامیہ سے ان کا رابطہ تھا، وہ خود وہاں پہ گئے اور یہ معاملہ ایک اکیلے بندے نے، ایک رکن نے حل کر دیا تھا۔ اب جب اتنے سارے صوبائی وزراء جا رہے ہیں اور وہ بھی مسئلہ حل کرنے میں ناکام ہوتے ہیں تو اس کے بعد وزیر اعلیٰ صاحب کو 8ویں دن خود جانا پڑتا ہے بنو۔ ایک رات انہوں نے گزاری، محنت سے کام کیا، اور ظاہر ہے پریشانی تو تھی، پوری حکومت کو ہلا کے رکھ دیا تھا جانی خیل واقعہ نے، اور پوری رات انہوں نے جاگ کر بھی گزاری، اور انہوں نے ثابت کیا 8ویں روز کے واقعی وہ درد رکھتے ہیں قبائلی عوام کا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ معاملہ اب حل ہو جائے گا، ٹھنڈا ہو جائے گا؟ اب رویوں کو بدلنا ہوگا، قبائلی نوجوانوں کو اپنانا ہوگا۔ یہ جو علاقہ غیر تھے نا، اب یہ علاقہ غیر نہیں ہے، یہ اپنے علاقے ہیں۔ وہاں کے عوام جو ہیں، وہاں کا نوجوان جو ہے وہ بھی غیر نہیں ہے، اس کو بھی اپنانا ہوگا، اور ان نوجوانوں کی ذہن سازی کرنی ہوگی۔ ترقی صرف سڑک، ہسپتال یا اسکول کی بلڈنگ بنانے کا نام نہیں ہے، ان کی ایسی ذہن سازی کرنی ہے، ان کو روزگار دینا ہے تاکہ وہ ملکی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ 14 اگست کو جب یہ جشن آزادی مناتے ہیں تو یہ قبائلی نوجوان جو ہے کیوں اتنا جوش و خروش کا مظاہرہ کرتا ہے؟ آخر وہ کون سا جذبہ ہے کہ جو ان کو مجبور کرتا ہے کہ وہ سینے پر پاکستان کا جھنڈا لگائے، ہاتھوں میں ان کے سبز ہلالی پرچم ہو؟ اور پھر کیا وجہ ہے کہ اس نوجوان کے ہاتھ میں کالا سیاہ جھنڈا آتا ہے، وہ احتجاج پر مجبور ہو جاتا ہے؟ اس نوجوان سے کالا سیاہ جھنڈا واپس لینا ہوگا۔
Sabadi, Imam Muriana Sabadi, Imam Plaran Sabadi, Imam Khan Sabadi, Imam Sinjiri Sabadi, Imam Zanan Sabadi, Aman, Zulm Kavi, Zulm Kavi,